बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने दुनिया में हर तरह की मखलूक़ात को पैदा फरमाया है, जिसमें इंसान और जिन्नात भी शामिल है। और अल्लाह ने इन्हीं में से इनके जोड़े भी पैदा फरमाए हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि जिन्नात शादी नहीं करते, लेकिन कुरान करीम में ये बात साबित है कि जिन्नात शादी करते हैं और अपने बच्चों को भी पैदा करते हैं। ये बात भी सच है कि इनका निकाह भी पढ़वाया जाता है। उनकी शादी भी इंसानों की तरह होती है, बल्कि मुसलमानों की तमाम जमातें जिन्नों के वजूद को मानती है। इसी तरह तमाम कुफ्फार और अहले किताब भी जिन्नों के वजूद को तस्लीम करते हैं। इसी तरह मुशरिकीन अरब बल्कि तमाम फिरके और जमातें जिन्नों के वजूद को तस्लीम करती है। लिहाजा इस वीडियो में जिन्नात की शादी के हवाले से बात करेंगे कि जिन्नात शादी कैसे करते हैं और उनकी शादी में क्या क्या होता है। एक दिलचस्प और सच्चा वाकया आपको बताएंगे कि जब एक मौलाना साहब ने गलती से जिन्नात का निकाह पढ़ा दिया तो उसके बाद जिन्नातों ने उसके साथ क्या किया, आइए आपको बताते हैं। ये वीडियो देखकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसीलिए मेरे दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करके आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एक मौलवी साहब जिनका नाम मोहम्मद नवाज है, वो कहते हैं कि मैं बच्चों को कुरान करीम पढ़ाता हूँ। इसके साथ ही दुनियावी तालीम की ट्यूशन भी कुछ बच्चों को देता हूँ। आजकल की साइंस ने जो तरक्की की है वो अपनी जगह पर है, मगर साइंस ने आज तक ये खोज नहीं लगा पाया है कि जिन्नात का वजूद होता है या नहीं। इसीलिए साइंस ने ये कह दिया कि जिन्नात का कोई वजूद नहीं होता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और हम इंसानों, जानवरों और नवाजात के अलावा दूसरी मखलूक़ात की मौजूदगी को भी मानते हैं, जैसे कि फरिश्ते और जिन्नात, क्योंकि जिन्नात के हवाले से कुरान करीम में भी जिक्र आया है। इसीलिए हम यकीन करते हैं कि न सिर्फ जिन्नात का वजूद होता है, बल्कि वो हमारे आसपास भी रहते हैं, लेकिन वो हमें नजर नहीं आते। जैसे हम इंसानों में कुछ इंसान बुरे और कुछ इंसान अच्छे होते हैं, वैसे ही जिन्नातों में भी कुछ जिन्नात बुरे और कुछ जिन्नात अच्छे होते हैं। और आज मैं आपको जो वाकया सुनाने वाला हूँ वो बुरे जिन्नातों का नहीं, बल्कि अच्छे जिन्नातों का है। मौलाना साहब कहते हैं, रात का ना जाने कौन सा पहर था कि अचानक मेरे हुजरे के दरवाजे पर दस्तक हुई, यानी किसी ने दरवाजा खटखटाया। मुझे अल्लाह ने ये खूबी दी थी कि मैं चाहे जितनी भी गहरी नींद में हूँ, मगर थोड़े से ही खटखटाने पर मेरी आंख खुल जाती है। और यही वजह थी कि मैं जाग गया और दरवाजे की तरफ देखने लगा। और फिर अचानक दूसरी दस्तक हुई तो मैंने अपने सिरहाने रखा मोबाइल उठाकर वक्त देखा तो 11:21 हो रहे थे। दरवाजे पर तीसरी मर्तबा किसी ने खटखटाया और मेरा नाम भी पुकारा। मैंने जल्दी से दरवाजा खोल दिया। बाहर देखा तो 2 अजनबी नौजवान मेरे सामने खड़े हुए थे। मैंने उन दोनों को पहचाना नहीं था। मैंने उनको देखते हुए कहा, जी फरमाइए। उन्होंने कहा, मौलवी साहब, हमारे यहाँ शादी है, इसीलिए हम आपको लेने आए हैं निकाह पढ़ाने के लिए। मैंने कहा, माफ कीजिएगा, मैंने आप लोगों को पहचाना नहीं, जरा अपने बारे में तो बताइए। उन्होंने कहा, हम पड़ोस वाले गांव में रहते हैं। तो मैंने उनसे पूछा, आप लोगों का नाम क्या है, क्योंकि उस गांव में काफी लोग मुझे जानते हैं और मैं भी उन्हें जानता था। उसने कहा, मेरा नाम जंजार है और इसका नाम इफक है। तो मैंने अपने आप से कहा, अच्छा, अजीब नाम है। उन दोनों के थोड़ी बातें करने के बाद मौलवी साहब उनके साथ चल दिए। मौलवी साहब नवाज बताते हैं, मार्च का महीना था, इसीलिए रात थोड़ी ठंडी थी। वो दोनों मेरे आगे आगे और मैं उनके पीछे पीछे चल रहा था। उनकी रफ्तार बहुत तेज थी, मगर वो मेरी वजह से धीरे चलने पर मजबूर थे। तकरीबन 20 मिनट चलने के बाद उनका रुख बदल गया, यानी उन्होंने अपना रास्ता बदल दिया। ये देखकर मैं परेशान हो गया, क्योंकि गांव तो दूसरी तरफ था और जिधर वो जा रहे थे उस तरफ एक बड़ा सा मैदान था, जहां गांव के लड़के दिन के वक्त क्रिकेट वगैरह खेलते थे। मैंने कहा, भाई आप कहाँ जा रहे हैं? गांव तो उधर की तरफ है, इधर तो मैदान है। उन्होंने कहा, जी असल में गांव में जगह नहीं थी, इसीलिए हमने शमियाना इधर लगवाया है। मैं भी चुपचाप उनके पीछे पीछे चलने लगा। वो दोनों वक्त वक्त पर पीछे मुड़कर मेरी जानिब देखते थे, जैसे कि ये यकीन करना चाहते हो कि मैं उनके पीछे आ रहा हूँ या नहीं। मैंने चलते हुए दोबारा कहा, सुनो भाई, शादी है ना आपके यहाँ? तो उन्होंने जवाब दिया, जी हाँ।
میں نے کہا تو یہ خاموشی کیوں ہے؟ کیونکہ ہم میدان کے قریب تھے اور ابھی تک مجھے کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، بالکل سناٹا تھا۔ اسی لیے میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی انتظام تو ہے، مگر نکاح پڑھانے کے بعد۔ یہ کہہ کر وہ پھر سے چلنے لگا۔ تقریباً 5 منٹ چلنے کے بعد مجھے وہ شامیانہ نظر آیا اور تقریباً 2 منٹ کے چلنے کے بعد ہم اس شامیانے میں داخل ہو گئے۔ لائٹنگ کا تو خوب انتظام کیا گیا تھا۔ میں چاروں طرف عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا کہ اتنے میں میرے کانوں میں آواز آئی، خوش آمدید مولوی صاحب۔ میرے سامنے سلوار قمیض میں ایک شخص کھڑا ہوا تھا، تو زنجار جو مجھے لے کر آیا تھا اس نے کہا یہ دولہے کا باپ ہے اور ان کا نام سردار مانس ہے۔ اس کے بعد سردار مانس نے کہا آئیے مولوی صاحب، میں آپ کو لے چلتا ہوں۔ اس کے بعد وہ آگے آگے چلنے لگے اور میں ان کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ ایک جگہ جا کر مانس صاحب نے ایک شخص کی طرف اشارہ کر کے کہا یہ دلہن کے باپ ہیں، ان کا نام شرمخ صاحب ہے۔ میں نے مسکرا کر ان کی طرف مصافحہ کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو انہوں نے میرا ہاتھ گرم جوشی سے پکڑ کر ہلایا۔ میں نے محسوس کیا کہ ان کے ہاتھ غیر معمولی طور پر گرم تھے، مگر میں نے اس بات پر زیادہ دھیان نہیں دیا۔ میں حیران تھا اور میری حیرانگی کی وجہ یہ تھی کہ میں نے اس شامیانے میں ابھی تک اس گاؤں کا کوئی بھی انسان نہیں دیکھا تھا۔ سب کے سب چہرے میرے لیے اجنبی تھے۔ میں نے دلہن کے باپ سے اس بات کا ذکر کیا کہ یہاں گاؤں کا کوئی انسان نہیں ہے، تو انہوں نے کہا اوہو، تو آپ اس لیے پریشان ہیں۔ اس کے بعد دلہن کے والد نے ایک لڑکے کو آواز دی اور قریب آنے پر اس سے کچھ کہا۔ اس کے بعد وہ لڑکا وہاں سے چلا گیا۔ مولوی صاحب بتاتے ہیں اس کے تھوڑی دیر بعد میں نے نظر صاحب کو آتے ہوئے دیکھا۔ نظر صاحب کی اسی گاؤں میں پرچونی کی دکان تھی، یعنی پرچون کی دکان تھی۔ اس کے بعد احمد خان صاحب ملے، شیر دل صاحب ملے، غلام علی اور شاہد علی، ان سب کو میں نے دیکھا۔ تب جا کر مجھے اطمینان ہوا۔ میں نے پوچھا نظر صاحب آپ کی دکان کیسی چل رہی ہے؟ نظر صاحب نے چونکتے ہوئے جواب دیا دکان اچھی چل رہی ہے۔ اس کے بعد میں نے گاؤں کے لوگوں سے اور بھی باتیں کی۔ اتنے میں افق صاحب نے آ کر مجھ سے کہا مولوی صاحب نکاح پڑھائیں، دیر ہو رہی ہے۔ میں نے کہا جی چلیں، اور پھر جا کر میں نے ان کا نکاح پڑھایا۔ انہوں نے مجھے مٹھائی بھی دی، نکاح پڑھائی کے پیسے بھی دیے اور مجھے کھانا بھی کھلایا۔ کھانا اس قدر لذیذ تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد افق اور جنجار جو مجھے لے کر آئے تھے انہوں نے دوبارہ مجھے میرے دروازے تک چھوڑ دیا اور پھر واپس چلے گئے۔ میں نے جلدی سے وضو کیا اور سونے کی تیاری کرنے لگا۔ وضو کر کے جب میں بستر پر لیٹا تو ذہن میں خیال آیا کہ دیکھوں تو صحیح ٹائم کتنا ہوا ہے۔ میں نے سوچا اگر نماز فجر کا وقت قریب ہوا تو پہلے نماز پڑھوں گا، کیونکہ آنے جانے میں کافی دیر لگ گئی ہے، شاید ہو سکتا ہے نماز فجر کا وقت ہونے والا ہو۔ اسی خیال سے میں نے موبائل نکالا اور ٹائم دیکھنے لگا۔ جب میری نظر ٹائم کے حصوں پر پڑی تو میرے اوسان خطا ہو گئے، کیونکہ مجھے اٹھے ہوئے ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا تھا، جبکہ جہاں میں گیا تھا وہاں جانے میں کافی وقت لگ گیا تھا۔ پھر میں نے صبح کو اسی گاؤں میں جا کر جن لوگوں سے میں ملا تھا، یعنی جن سے میں نے بارات میں ملاقات کی تھی، انہیں رات کے واقعات کے بارے میں پوچھا تو ان لوگوں نے کہا کہ وہ تو رات کو اپنے گھر سے کہیں نکلے ہی نہیں، انہوں نے کسی بھی شادی میں شرکت نہیں کی۔ میں بہت حیران ہوا اور واپس آ گیا۔ جب میں نے مٹھائی اور نکاح کے پیسے دیکھے تو مجھے یقین ہو گیا کہ نہیں، یہ میرا وہم نہیں ہے، بلکہ میں نے یقیناً شادی میں شرکت کی تھی۔ اس کے بعد مجھے پتا چلا کہ جس شادی میں نے شرکت کی تھی وہ انسانوں کی نہیں بلکہ جناتوں کی شادی تھی، اور میں نے جنات کا نکاح پڑھایا تھا۔ آج بھی جب یہ واقعہ مجھے یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں ایک جن زادے کا نکاح پڑھایا ہے۔ میرے لیے اچھا تھا کہ وہ برے جنات نہیں بلکہ وہ نیک اور مسلمان جنات تھے جنہوں نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ تو دوستو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔